लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर, प्रैक्टिकली तौर पर जो है वो गरीबों के साथ जो उसने सलूक किया, पहली बात तो ये है कि जब इंसान ऊंचाई पर पहुंच जाता है, जब इंसान बुलंदी पर पहुंच जाता है तो वो बहुत जल्दी से छोटों को और गरीबों को सीने से नहीं लगाता। लेकिन अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर गरीबों के साथ जो प्यार किया है, जो मोहब्बत की है, वो हुजूर ही का हिस्सा है। और आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम और तरबियत भी दी। अपने उन्वान का आगाज करने से पहले एक बात आपको बता दूं, मेरे उन्वान से कोई ये न समझे कि मालदारों की मुजम्मत इस्लाम करता है, नहीं, बल्कि इस्लाम गर के दुनिया से भी मना करता है और इस्लाम तर्क दुनिया से भी मना करता है। बल्कि इस्लाम का कानून ये है, अपने वसाइल से लोगों के मसाइल हल करो। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अगर आप मालदार नहीं होंगे तो आप लोगों के मसाइल कैसे हल करेंगे? जब वसाइल होते हैं तो मसाइल हल होते हैं। और अल्लाह अकबर, इंसान अगर दुनिया में गर्क हो जाए तो ये भी बुरा है और दुनिया को तर्क कर दे तो ये भी बुरा है। न हमारे यहाँ गर्क दुनिया है, न तर्क दुनिया है। ला रहबानियत फिद्दीन, दीन में रहबानियत नहीं है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो जो मालदार हैं, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपने वसाइल से लोगों के मसाइल हल करने की तरगीब अता फरमाई है। अल्लाह अकबर। और जो गरीब हैं उनसे नफरत करने की बजाय, उन पे जुल्म करने की बजाय, उनको हिकारत की नजर से देखने की बजाय उनके साथ उसने सलूक करने का हुक्म दिया, उनके साथ अच्छे अंदाज से पेश आने का हुक्म दिया। आइए मैं आपको बताऊं, अल्लाह के हबीब मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो गरीब, यतीम और मोहताजों पर अपना माल खर्च करते हैं और उनकी जरूरत को पूरा करते हैं, आक़ाए करीम फरमाते हैं उन लोगों का मर्तबा उसके बराबर है जो लोग अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं। यानी रब की राह में जिहाद करने वाला और यतीमों पर, मोहताजों पर और गरीबों पर, बेवाओं पे खर्च करने वाला सवाब में दोनों बराबर बराबर है। और फिर उससे बढ़कर मेरे रसूल फरमाते हैं, जो लोग यतीम, बेवा और मोहताजों पर, गरीबों पर अपने पैसों को खर्च करके उन लोगों की जरूरत को पूरा करते हैं, कयामत के दिन वो इस हाल में उठाए जाएंगे कि उन्होंने पूरी जिंदगी रोजा रखा, रोजाना हर दिन रोजा रखा और हर रात वो इबादत करते रहे। यानी गरीबों को, यतीमों को, मोहताजों को नवाजने वाले की शान से उठाए जाएंगे। वो रातों को बिस्तर पे सोते थे और रोजाना वो खाना भी खाते थे, मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको यतीम, गरीब और मोहताजों पे खर्च करने की बरकत से उनका शुमार रातों को जग कर इबादत करने वालों में और दिन को रोजा रखने वालों के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको शुमार फरमाया। एक मर्तबा मेरे आका मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा सिद्दीका अम्मी जान से फरमाते हैं कि ए आयशा सुनो, अगर तुम्हारे दरवाजे पर कोई गरीब आए ना और वो तुमसे मदद तलब करे तो तुम उसकी मदद जरूर करना, अगरचे तुम एक छुआरे से, एक खजूर से उसकी मदद कर सको। इसलिए कि मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इसलिए कि जब क़यामत के दिन कोई बंदा गरीबों की मदद करने वाला और गरीबों की इमदाद करने वाला और गरीबों का सहारा बनने वाला अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में हाजिर होगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसके सारे गुनाहों को बख्श देगा और उसकी मगफिरत उसको अता फरमाएगा। और जिसने गरीबों को झिड़का होगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके आमाल को उसके मुंह पर लौटा देगा, उसके आमाल को रद्द फरमा देगा। कुरान मुकद्दस के अंदर आप नहीं देखते, लोग दीन दीन की बात करते हैं। इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, इंसान और जिन को हमने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इस आया करीमा की तशरीह करते हुए फरमाते हैं, यहाँ इबादत से मुराद दो चीजें हैं, एक तो अल्लाह के अहकाम की ताजीम करना
اور دوسرا اللہ کی مخلوق پہ شفقت کرنا، اللہ کی مخلوق سے پیار کرنا۔ اللہ نے اس عبادت کے لیے ہمیں پیدا کیا۔ یہ جو نماز ہے، یہ جو روزہ ہے، یہ جو حج ہے، یہ جو زکوٰۃ ہے، یہ جو عبادتیں ہیں، اللہ اکبر، اس کا جو مقصد ہے ہم نے اس کو بھلا دیا، اور ہم جو ہے وہ صرف نمازوں کی طرف توجہ دے رہے ہیں، جبکہ قرآن نے نماز سے پہلے کہا۔ دین کا تعارف اور ڈیفینیشن قرآن یوں بیان کرتا ہے، اور آیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین، اور اس کے بعد اب قرآن کہتا ہے فویل للمصلین۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، قرآن کہتا ہے کیا تم نے دین کو جھٹلانے والے کو نہیں دیکھا؟ دین جو جھٹلاتا ہے قرآن اس کی صفت بیان کر رہا ہے۔ دین کو جھٹلانے والوں کی صفت قرآن یوں بیان کرتا ہے، وہ یتیموں کو دھکے دیتے ہیں اور وہ کھانا کھلانے پہ لوگوں کو نہیں ابھارتے۔ تو اللہ اکبر، یہ صفات بیان کر کے قرآن پھر کہتا ہے فویل للمصلین، ان نمازیوں کے لیے خرابی ہے۔ کن کے لیے خرابی ہے؟ یعنی جن کے دلوں میں یتیموں کے لیے ہمدردی نہیں، جن کے لیے یتیموں کے لیے پیار نہیں، جن کے دلوں میں غریبوں کے لیے الفت نہیں، ان کی نمازیں نہیں بلکہ وہ صرف ریاکاری ہے۔ اس لیے کہ وہ دیندار ہوتے، وہ نہ یتیموں کو دھکے دیتے، نہ غریبوں کو کھانا کھلانے کے حوالے سے وہ رکاوٹ بنتے، بلکہ وہ تو لوگوں کو ابھارتے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، دین کا تعارف قرآن یوں کرتا ہے، اور آج مسلمانوں کے اندر کیا ہے؟ اللہ اکبر، غریبوں سے پیار نہ رہ گیا، غریبوں سے ہمدردی نہ رہ گئی، غریبوں سے الفت نہ رہ گئی۔ دنیا دو حصوں میں تقسیم ہو گئی، ایک طبقہ امیروں کا، ایک طبقہ غریبوں کا۔ امیر جو ہے وہ غریبوں کا خیال نہیں کرتے، حالانکہ اللہ نے امیروں کو دولت اس لیے عطا فرمائی تاکہ وہ غریبوں کا خیال کرے۔ میرے آقا فرماتے ہیں ہر ایک چیز کی چابی ہوتی ہے، آقا فرماتے ہیں ہر چیز کی کنجی ہے، چابی ہے۔ سرکار فرماتے ہیں جنت کی چابی غریبوں سے محبت کرنا ہے، جنت کی چابی غریبوں سے محبت کرنا ہے۔ دین کہاں ہے؟ دین کہاں ہے؟ ہم سمجھتے ہیں صرف 5 وقت نماز پڑھ کر ہم جنت میں چلے جائیں گے۔ نماز کا نمبر تو قرآن بعد میں بیان کرتا ہے، اور پھر اس نماز کو بھی قرآن ریاکاری قرار دیتا ہے۔ جس نمازی کے یہاں یتیم کا احترام نہیں ہے، غریب کی مدد نہیں ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر چاہتے تو حضور اتنی شان سے زندگی گزارتے کہ کسی بادشاہ وقت کو، بلکہ جو بادشاہ گزر چکے تھے ان کو، اور جو بادشاہ قیامت تک آنے والے تھے ان کو اس شان سے زندگی گزارنا نصیب نہ ہوتی جس شان سے میرے آقا گزارتے۔ حضور کی سیرت طیبہ کا یہ باب اب میں آپ کے سامنے کھولنے جا رہا ہوں اللہ کی توفیق سے۔ حضور سید عالم بہت شان کی زندگی گزارتے، کیوں؟ اس لیے کہ جس کے اشارے سے چاند ٹکڑے ہو سکتا ہے، اس کے ایک اشارے سے جنت کی ہر نعمت نبی کے گھر میں اترتی۔ اور نبی کی بیٹی سیدہ فاطمہ نے جنت کی غذائیں گھر منگوا کر کے بتایا کہ جب محمد کی بیٹی جنت کی غذائیں اپنے گھر منگوا سکتی ہے تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر نہیں منگا سکتے؟